नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि करबला की मिट्टी को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर में रखने का हुक्म क्यों दिया, करबला की मिट्टी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आसमान से क्यों लाए थे, इस मिट्टी को घर में रखने का क्या फायदा होता है और 10 मुहर्रम को करबला की मिट्टी के साथ क्या होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बाद सबसे ज़्यादा अहादीस उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी हैं। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का इंतकाल वाक़या करबला के बाद हुआ। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हों के पास करबला की वो मिट्टी महफूज थी जो सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने विसाल से पहले आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को ये फरमा कर दी थी कि जिस रोज़ मेरा हुसैन शहीद होगा ये मिट्टी सुर्ख हो जाएगी। सुन्नी और शिया रिवायात में यह वाक़या उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मंसूब है। आप फरमाती हैं, एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तराहत फरमा रहे थे। इस दौरान ही इमाम हुसैन घर में दाखिल हुए और अपने नाना पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने अतहर पर बैठ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासे को नवाजते रहे। काफी देर तक इमाम हुसैन पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने से ना उतरे। मैं करीब गई ताकि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने से उठाऊं, कहीं आपको तकलीफ ना पहुंचे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे सलमा, रहने दो मेरे हुसैन को जब तक अपनी मर्जी से ना उतरे, उन्हें मेरे सीने से जुदा ना कर। और फरमाया, देखो उम्मे सलमा, अगर कोई एक बाल के साथ जितना भी मेरे हुसैन को अजियत पहुंचाए उसने मुझे अजियत पहुंचाई। उम्मे सलमा कहती हैं कि ये सुनकर मैं घर से बाहर निकली और जब दोबारा घर में दाखिल हुई तो देखा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिरियां फरमा रहे हैं। मैंने ताज्जुब से पूछा, या रसूलल्लाह, क्या हुआ? खुदा आपको कभी ना रुलाए, परेशानी क्या है? और जब मैं नजदीक हुई तो देखा रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में मुट्ठी भर खाक है और वो उसे देखकर रो रहे हैं। उस खाक के बारे में जब मैंने इस्तफसार किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे सलमा, अभी अभी मुझ पर जिब्राइल नाजिल हुए और ये खाक दी और मुझे बता गए कि ये करबला की मिट्टी है और ये वो मिट्टी है जिसमें मेरे हुसैन मदफून होंगे। ए उम्मे सलमा, इस मिट्टी को एक शीशी में डालकर संभाल लो। जब यह मिट्टी खून में तब्दील हो जाए तो समझ लो कि मेरे हुसैन शहीद कर दिए गए हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैंने उस मिट्टी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिया। अजीब खुशबू महसूस हो रही थी। हस्बे फरमाइश पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको एक शीशी में रखा। जब सुना कि इमाम हुसैन करबला की तरफ सफर का आगाज किया है, मुझे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात याद आई और परेशान होने लगी और आए दिन उस खाक को देखती रही। एक दिन जब मैंने मुशाहिदा किया तो खाक खून में तब्दील हो गई थी। तब मैं जान गई कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया गया है। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि मैंने एक दिन दोपहर को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। आपके बाल बिखरे हुए और गिर्द आलूद हैं। आपके हाथ में खून की एक बोतल है। मैंने कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, ये क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उसके साथियों का खून है। इसे मैं मक्तल गाहे हुसैन में सुबह से इकट्ठा कर रहा हूँ। इब्ने अब्बास ने फरमाया, फिर मैंने उस ख्वाब के वक्त को याद रखा तो मालूम हुआ कि उसी वक्त और दिन वो हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहीद हो गए थे। नाज़रीन ग्रामी, वाक़या करबला से अगर हम सबक हासिल करने की बात करें तो सारा साल यजीद को गालियां देना और कुर्सी पे बैठ के खुद यजीद बन जाना, सारा साल शिमर को जालिम कहना और अदालत में बैठकर चंद कोड़ियों की एवज इंसाफ को बेच देना, तो मैं और उनमें क्या फर्क है? हमारा दीन रस्म और रिवाज पर नहीं बल्कि हकाइक पर है। वाक़या करबला तारीख का दर्दनाक तरीन वाक़या है। ये इक़्तिदार की जंग ना थी बल्कि अक़दार की जंग थी। दो शख्सियात की जंग ना थी, दो नजरियात का टकराव था। ये हक और बातिल की जंग थी। इसे यजीद आज जुल्म का इस्तारा है, हुसैन इब्ने अली अमन की अलामत है। यजीद जबर का पुतला है, हुसैन सबर का पैकर है। कुर्बानी का सिलसिला बहुत पुराना है। जब से ये दुनिया वजूद में आई है, अल्लाह पाक ने हमेशा ही अपने प्यारों से मुख्तलिफ अशकाल में कुर्बानी ली है। अल्लाह के वो बरगजीदा बंदे जिनसे अल्लाह पाक ने कुर्बानी तलब की और वो कुर्बानी देकर सुरखरू हुए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पैदा होते ही अपनी प्यारी बेटी को करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत से बाखबर कर दिया था। यूं देखा जाए तो यह आजमाइश रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی تھی۔ اس لیے ان پاک ہستیوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو اس بڑی قربانی اور آزمائش سے نمٹنے کے لیے ایسی فکری تربیت کی کہ امام حسین کے قدم کسی صورت ڈگمگا نہ پائے۔ امام حسین جن کا بچپن شہر علم کے کندھوں پر سوار ہو کر مہر نبوت سے کھیلتے گزرا، حسین وہ جو علم کے دروازے کا دربان رہے، حسین وہ جن کے لیے اللہ کے پیارے اور محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سجدے طویل کر دیتے تھے، حسین وہ جن کی تربیت کائنات کی دو عظیم ہستیوں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کی۔ اس حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے علم دانش کی انتہا کیا ہوگی؟ اسی علم کی وجہ سے آپ بہت دور تک نگاہ رکھتے تھے، اور اسی علم کی وجہ سے آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے یزید کی بیعت سے انکار کیا تھا۔ آپ یزید سے جنگ کے ارادے یا اقتدار کی خواہش کے لیے کوفہ کی طرف محو سفر نہیں ہوئے تھے، بلکہ آپ ملعون یزید کو اتہام حجت کے لیے نصیحت دینے کے لیے اور کوفہ کے لوگوں کی دل جوئی کے لیے روانہ ہوئے تھے۔ جب آپ کربلا کے مقام پر پہنچے تو اپنے رفقا کو کہا کہ یہیں خیمے لگا دو۔ اللہ پاک نے اپنے تمام پیغمبروں کو مختلف امتحانات سے آزمایا، کسی کو بھوک، کسی کو جان کا خوف، کسی کو مال کا نقصان، ناموس کی حفاظت، اولاد کی جدائی، اور کسی کو پیاس کی شدت سے آزمایا۔ جان کا خطرہ بھی آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے تھا، ناموس بھی نشانے پر تھی، بھوک و پیاس سے نڈھال اولاد بھی آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تھی۔ دنیا میں بہادر سے بہادر شخص اپنے ساتھ ہر طرح کا سلوک برداشت کر لیتا ہے، کسی خاص مقصد کے لیے جان و مال قربان کرنے کو تیار بھی بہت سے لوگ ہوتے ہیں، مگر کوئی بہادر سے بہادر شخص اپنی اولاد کو اپنے سامنے بھوک و پیاس اور گرمی کی شدت سے تڑپتے دیکھ کر اپنے حوصلے برقرار نہیں رکھ سکتا۔ مگر یہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تھے جنہوں نے نہ صرف اپنی ذات پر دشمن کا ہر جبر برداشت کیا، بلکہ اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے معصوم بچوں کو بھوک اور پیاس سے تڑپتے بھی دیکھا، اپنے ساتھیوں کو زخموں سے نڈھال بھی دیکھا، بیمار ساتھی بھی آپ کے سامنے تھے، بیٹیوں، بہنوں اور اپنی دوسری رشتہ داروں خواتین کے چہروں سے ان کے اندر کا کرب بھی محسوس کیا۔ آپ نے ہر مصیبت کا، ہر تکلیف کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، اس لیے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو صرف اپنے رب کی رضا کی مقصود تھی۔ حق و باطل کی یہ جنگ جو خیر کی بالادستی اور شر کو ختم کرنے کے لیے برپا ہوئی، اس کا مقصد دنیا کو یہ سبق دینا مقصود تھا۔ واقعہ کربلا ایک نظریہ حیات ہے، ایک مکتبہ فکر ہے، اس کے اندر انسانیت کی پوری تاریخ پوشیدہ ہے۔ آج کے دور میں ہمیں واقعہ کربلا سے سبق لیتے ہوئے ہمیں جابر و فاسق حکمرانوں اور ظالم طاقتوں کے سامنے کلمہ حق کہنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آج امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات کو اپنی شکل میں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آپ کے افکار کو مد نظر رکھا جانا چاہیے۔ پوری دنیا میں مسلمان آج سخت مشکل میں ہیں، مگر دنیا میں کہیں بھی آج مسلمانوں میں یزیدی طاقتوں کے خلاف کلمہ حق کہنے کی ہمت نظر نہیں آ رہی ہے۔ حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بچے قربان کر دیے، مگر آج بھی حسین زندہ ہیں، ان کے ساتھیوں کی قربانیوں کی داستانیں آج بھی زندہ ہیں۔ حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا فلسفہ عشق بھی زندہ ہے۔ آپ اپنا سب کچھ قربان کر کے اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہو گئے، دنیا کے لیے بہادری اور استقامت کا ایک لازوال سبق دے گئے۔ ہم اپنا آج بچانے کے لیے آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں۔ ہمیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی قربانی کا واقعہ تو یاد ہے، مگر ہماری زندگیوں میں عملی طور پر اس قربانی کا کوئی نمونہ آج کے دور میں نظر نہیں آ رہا ہے۔ صرف 10 دنوں کے لیے آپ کی یاد میں مجالس، جلوس اور محفلیں سجائی جاتی ہیں۔ اگر مسلمانوں نے دنیا میں عزت سے جینا ہے تو انہیں امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے دیے ہوئے بہادری اور جاں بازی کے اسباب کو اپنی پوری زندگی میں پوری طرح شامل کرنا ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔